हेलो एंड वेलकम टू रिपोर्ट कार्ड। मैं हूं अलीना फारूक शेख। आज हम बात करेंगे कि कोरोना के बाद जहां हुकूमत कुछ इकदामात ले रही है, कुछ नई हिकमत अमली पर गौर किया जा रहा है, चीज़ें चेंज होने जा रही हैं, वहाँ कुछ पुराने भी ऐसे फैसले हैं जिन पर नजर सानी पर गौर हो रहा है। कोरोना वायरस की वजह से पिछले एक माह से मुल्क में जारी बहरान के बाद हुकूमत ने 18वीं तरमीम के हवाले से गौर करना शुरू कर दिया है। ज़राए के मुताबिक वफाकी हुकूमत ने 18वीं तरमीम और NFC अवार्ड में नजर सानी का फैसला करते हुए इत्तेहादी और दीगर सियासी जमातों से राब्ते शुरू कर दिए हैं। ये भी इत्तला सामने आई है कि सियासी जमातों की जानिब से वफाक को नजर सानी के लिए मुस्बत इशारे मिल गए हैं। दूसरी जानिब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की रहनुमा सेनेटर शेरी रहमान का कहना है कि नैब ऑर्डिनेंस पर हुकूमत और अपोजिशन की कोई बातचीत नहीं चल रही, जबकि 18वीं तरमीम को वापस लेने का सवाल ही नहीं पैदा होता। तमाम जियो न्यूज़ के प्रोग्राम नया पाकिस्तान में ताहम गुफ्तगू करते हुए असद उमर का ये कहना था कि 18वीं तरमीम सही समत की तरफ कदम था, लेकिन अभी भी ये नामुकम्मल है क्योंकि सूबाई हुकूमत तक तो इख्तियार पहुँच ही नहीं रहे, ताहम मकामी हुकूमतों को इख्तियारात नहीं मिल रहे। उनका मजीद ये भी कहना था कि शेरी रहमान को शायद मुकम्मल मालूमात नहीं है, अगर वो मुशावरत करें तो उन्हें पता चल जाएगा। एक तरफ कोरोना केसेस में रोज़ बरोज़ इजाफा हो रहा है और लॉकडाउन के बायस मईशत समेत निज़ाम का पहिया रुका है, तो दूसरी जानिब इक़्तिदार के ऐवानों में एक नई 18वीं तरमीम के नाम से बहस छिड़ गई है। ऐसे में हमारा सवाल आज का कुछ यूँ है कि कोरोना की वजह से सूरत हाल में 18वीं तरमीम में तब्दीली की ज़रूरत है, हाँ या ना के ऑप्शन है हमारे एनालिस्ट के पास। और पैनल पे आज हमें ज्वाइन कर रहे हैं हफीजुल्लाह नियाजी साहब, बाबर सत्तार साहब, हसन निसार साहब, इरशाद भट्टी साहब, रीमा उमर और मजहर अब्बास साहब भी हमारे साथ होंगे। हसन निसार साहब, क्या लगता है आपको 18वीं तरमीम के मामले पर किसका मौक़िफ़ ज़्यादा वजनदार है? 18वीं तरमीम पे मैंने कॉलम लिखते हुए खामियों का जिक्र किया था और इनको वारदातें लिखा था, वो मुझे तफसील याद नहीं है, लेकिन डेफिनेटली इस तरमीम में खामियां नहीं वारदातें हैं चंद एक। ठीक है, बाबर सत्तार साहब, आपको क्या लगता है? हमेशा गुंजाइश होती है इंप्रूवमेंट की, जैसे सोसाइटी इवॉल्व होती है वैसे कानून भी इवॉल्व होता है। तो ये कहना कि कोई गुंजाइश नहीं है, ये तो ठीक नहीं होगा। लेकिन प्रॉब्लम क्या है, दो तरह की बात हो रही है। एक तो ये हो रही है कि सेंट्रल कंट्रोल बढ़ना चाहिए, ये हमेशा से बात होती है, कभी प्रेसिडेंशियल सिस्टम की, और यहाँ पे चूंकि प्रोविंशियल ऑटोनॉमी दी गई बहुत सारी चीजों के ऊपर, तो उसके खिलाफ भी बात होती है कि फाइनेंशियल रिसोर्सेज भी ट्रांसफर हो गए जो सूबों से वापस लेने चाहिए, वो मेरे ख्याल से लेना बहुत मुश्किल होगा। अब दूसरा ये कि एग्जीक्यूटिव अथॉरिटी उन्हें बहुत ज्यादा मिल गई, उसमें भी हम अगर देखें तो ब्यूरोक्रेसीज हमारी फेडरलाइज्ड है, हमारी मिलिट्री फेडरलाइज्ड है। जितनी दफा सुपीरियर जुडिशरी के पास ये इशू गया 18th अमेंडमेंट के बाद, उन्होंने वफाक के हक में फैसला किया है और एक कोऑपरेटिव फेडरलिज्म की बात की है कि जिसके अंदर वफाक एक सीनियर का रोल प्ले करेगा और करता रहेगा। इसमें सिंध के कुछ इंस्टीट्यूशन थे, मेडिकल इंस्टीट्यूशन, या पंजाब के कुछ इंस्टीट्यूशन थे रिसर्च के, उनकी वापसी की बात की, तो सुप्रीम कोर्ट ने पिछले साल एक जजमेंट इस तरह की दी थी जिसमें उन्होंने कहा कि जी बिल्कुल वापस करें, ये फेडरल गवर्नमेंट का काम है कंट्रोल करना। सो अभी तक हमारी लॉ की इंटरप्रिटेशन जो है वो इस तरह की रही है। जो असद उमर साहब बात कर रहे हैं उसके लिए तो आपको आइन साजी की जरूरत नहीं है, आर्टिकल 140 है, उसके नीचे सूबों ने अपनी लेजिस्लेशन करनी है। PTI के पास KPK भी है, पंजाब भी है, बलोचिस्तान में भी इनकी गवर्नमेंट है, वहां पे वो इफेक्टिव लेजिस्लेशन कर दें लोकल गवर्नमेंट की, तो कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट की तो उसके लिए जरूरत नहीं है। ठीक है, मजहर अब्बास साहब, आपको क्या लगता है? क्योंकि बिलावल ने कुछ रोज़ पहले भी ये गुफ्तगू की और उन्होंने कहा कि शायद विफाक सही तशरीह नहीं कर रहा 18वीं तरमीम की, वो सही तरह से इसको इंटरप्रेट नहीं कर पा रहा और सूबों को जो इख्तियारात होने चाहिए वो दे नहीं रहा। लोकल बॉडीज़ की तो बाबर सत्तार ने कर ही दिया वजाहत। देखिए, इस मुल्क में अगर सूबाई खुद मुख्तारी दे दी जाती तो शायद मशरक़ी पाकिस्तान का अलमिया नहीं होता। 18वीं तरमीम में काफ़ी हद तक सूबाई खुद मुख्तारी के मसले को एड्रेस किया गया है। ये अलग बात है, यहाँ तक असद उमर साहब की बात ठीक है कि सूबों से जो ट्रिकल डाउन इफेक्ट्स आने चाहिए थे, लोकल बॉडीज़ में जो पावर्स ट्रांसफ़र होनी चाहिए थी वो नहीं की गई, और ये बात ठीक है। जिस तरह बाबर साहब कह रहे थे कि अगर ये मसला है तो इसमें तरमीम की ज़रूरत नहीं है, लेकिन तरमीम की बात क्यों हो रही है? दो चीज़ें बड़ी बुरी तरह खटक रही हैं हमेशा से, फेडरेशन को भी और कुछ और लोगों को भी। उनमें एक एजुकेशन है, एक हेल्थ सेक्टर है, ये चीज़ें बहुत खटकती हैं। और एजुकेशन ख़ास तौर पे वो चाहते हैं कि मरकज़ के कंट्रोल में रहे। अब मुझे नहीं पता कि असद उमर साहब जो बात कह रहे हैं, क्योंकि उसके खदोखाल सामने नहीं आए हैं कि वो किन तरामीम में मज़ीद वो चाहते हैं, बेहतरी चाहते हैं, तो वो आते तो ज़्यादा। लेकिन ये बात भी शेरी रहमान साहिबा की दुरुस्त नहीं है कि जी 8वीं 18वीं तरमीम पे बात ही नहीं हो सकती, क्योंकि पॉलिटिशियंस या पार्लियामेंटेरियन ये बात नहीं किया करते कि गुफ्तगू ही नहीं हो सकती। प्रिंसिपल स्टैंड पे सिर्फ आखिर में ये बात कि देखिए 18वीं तरमीम 18 महीने की कोशिशों के बाद, और मैं इस्लामाबाद में था, मैंने कभी भी इतनी सीक्रेसी
اور اتنا ہی ڈسپلن طریقے سے پارٹیوں کو نہیں دیکھا 18ویں ترمیم میں جس طریقے سے وہ رہا. تو میرا خیال ہے اس میں آپشن میں اس لیے نہیں لوں گا کیونکہ ہمیں پتہ ہی نہیں ہے کہ اس کے خد و خال کیا ہیں. اس لیے آپ کوئی آپشن نہیں لینا چاہیں گے, لیکن آپ کو لگتا ہے روم فار امپروومنٹ ہے, یہی پوائنٹ ریما کے پاس لے کے جاؤ. دیکھیے روم فار امپروومنٹ نہیں, روم فار امپروومنٹ تو ہمیشہ ہوتا ہے, لیکن سوال یہ ہوتا ہے کہ آپ چاہ کس چیز میں رہے ہیں. اچھا, اگر مطلب آپ کو لگتا ہے وضاحت پہلے کی جائے کہ کس چیز میں ترمیم چاہتے ہیں, پھر آپ آنسر. بالکل چیزیں سامنے آنی چاہیے. ویری ویلڈ پوائنٹ. ریما, آپ کو کیا لگتا ہے؟ اگین وہی دونوں ہمارے تجزیہ کاروں سے پوائنٹ اٹھاؤں گی, یہ کہتے ہیں روم فار امپروومنٹ تو ہمیشہ ہوتا ہے, اور اگر ایسی کوئی گنجائش نکلتی ہے جس معاملے میں ترمیم ہونی چاہیے وہ کی جانی چاہیے. مظہر عباس صاحب کہتے ہیں کہ جی پہلے واضح کر دیا جائے کہ کن معاملات پر آپ اس میں مزید ترمیم کرنا چاہتے ہیں. جی لینا, جو نیا پاکستان کا انٹرویو تھا جس میں اسد عمر نے یہ بات کی, اس میں تو انہوں نے زیادہ کوارڈینیشن کی بات کی تھی. انہوں نے کہا تھا کہ یہ جو پورا کرونا کا ایشو چل رہا ہے اس میں یہ سامنے آیا ہے کہ پروونسز اور فیڈریشن کے بیچ میں کوارڈینیشن کی کمی ہے, اور جو 18ویں ترمیم میں ہی اور انسٹرومنٹس تھیں جس پہ کوارڈینیشن بہتر ہونی تھی وہی اسٹیبلش نہیں ہو رہی. اور انہوں نے بات کی کہ انڈسٹریز جو اب ایک ڈیوالوڈ سبجیکٹ ہے اس میں بہت ایشوز آ رہے ہیں, کیونکہ ابھی بھی لوگ جو ہیں وہ فیڈریشن کی طرف دیکھ رہے ہیں سبسڈیز کے لیے اور سہولتوں کے لیے. تو یہ انہوں نے 2-3 باتیں کی تھی. اس میں مجھے بھی کنفیوژن ہے کہ اگر کوارڈینیشن کی بات ہے اس کے لیے تو ترامیم کی ضرورت نہیں ہے, لیکن اگر وہ سچ میں کچھ ڈیوالوڈ سبجیکٹس کو فیڈرل گورنمنٹ کے پاس واپس لے کے جانا چاہتے ہیں پھر بہت ایشو ہے, کیونکہ اس میں تو پیپلز پارٹی اور بھی چھوٹی جماعتوں نے صاف کہا ہے کہ وہ یہ نہیں ہونے دیں گے. تو میرا خیال ہے اس میں ابھی وضاحت کی ضرورت ہے, لیکن یہ کہنا کہ یہ پہلی بار ہو رہا ہے یہ تو نہیں ہے. پی ٹی آئی خاص طور پہ ان کے بہت سے لوگوں نے آپ کا پوائنٹ آ گیا. ریما, نیازی صاحب آپ سے جاننا چاہوں گی کوارڈینیشن کے معاملے پر 18ویں ترمیم میں تبدیلی کی ضرورت ہے؟ پہلے تو خیر میں ایک سینٹینس ضرور دوں گا جس کے لیے میری بڑا جو ہے پریشانی ہوتی ہے کہ آپ سوال سبجیکٹیو رکھتے ہیں اور آپشن جو ہے وہ آبجیکٹیو پیپرز بناتے ہیں, ہاں یا نہ, اس کے بعد 1-2 فقرے میں. یہ ایسا ایشو ہے کہ جس کے اوپر آپ اندازہ لگائیں کہ پوری قوم جو ہے نا وہ ایک بہت بڑی بحث اس میں ہو سکتی ہے. لیکن میں 2-3 سے باتیں ایڈ کر سکتا ہوں کیونکہ آپ کے پاس ٹائم ہے نہیں. لیکن 1973 کا جو کانسٹیٹیوشن ہے نا وہ ذوالفقار بھٹو صاحب کا سب سے بڑا کارنامہ ہے, اور اس کے اندر پروونشل آٹونومی ڈکلیئر کر دی گئی تھی, لیکن اس کو بیس میں رکھا گیا تھا کہ کانکر لسٹ بنائی گئی تھی کہ یہ کچھ محکمے ہیں جو 10 سال تک چلائیں گے, صوبے اس کے بعد چلائیں گے, مرکز چلائے گا, پھر صوبہ میں چلے جائیں گے. ہماری تکلیف یہ ہے کہ وہ جو کانکر لسٹ وہ ایکسٹینڈ ہوتی گئی, حتیٰ کہ کسی کو پتہ نہیں ہے کہ 18ویں ترمیم بیسیکلی اس 1973 کے کانسٹیٹیوشن کے اندر جو چیزیں رکھ دی گئی تھی ان کو انکارپوریٹ کیا گیا. نمبر 1. نمبر 2 بات ہے کہ یہاں پہ ایک چیز بڑی ایک مخفی ہے, وہ یہ ہے کہ میں کھٹکتا ہوں ضلع اجزاء میں کانٹے کی طرح. یہ ہے اسد عمر صاحب جو کارپوریٹ ٹائپ سیاستدان ہیں جن کو پتہ ہی نہیں ہے کہ پولیٹیکل کانسٹیٹیوشن کیسے انوالو ہوتا ہے. ٹھیک ہے, آپ کا پوائنٹ آ گیا نیازی صاحب. ارشاد بھٹی صاحب, آپ کو کیا لگتا ہے NFC ایوارڈ کا بھی ہم ذکر کر رہے ہیں, اس پر نظر ثانی کا پیپلز پارٹی کے لیے بڑا ٹچی پوائنٹ ہے ہمیشہ سے. یہی سب سے اہم بات ہے کہ مجھے کبھی یہ سمجھ نہیں آئی کہ یہ 18ویں ترمیم یا NFC ایوارڈ اس پر اتنے ٹچی کیوں ہو جاتے ہیں لوگ, اتنے سینٹی کیوں ہو جاتے ہیں. بھائی جس طرح 18ویں ترمیم منظور ہوئی اسمبلی یا پارلیمنٹ سے, اسی طرح اس میں ایک اور ترمیم بھی ہو جائے گی. اگر کسی کے پاس اکثریت ہوگی ایوان میں, پارلیمنٹ میں, تو وہ کر لے گا. دوسری بات, 18ویں ترمیم کو ضرور تبدیل ہونا چاہیے یا اس میں نئے سرے سے دیکھنا چاہیے. یہ بڑا خوبصورت داؤ لگایا زرداری صاحب نے اپنے سندھ کے لیے, شریفوں نے اپنے پنجاب کے لیے, قوم پرستوں نے اپنے صوبوں کے لیے, اور یہ یعنی سارے اختیار صوبوں کے پاس, وفاق بیٹھ کر بین بجائے آج, اور یہ کبھی بھی بدلنے نہیں دیں گے, جان کی بازی کھیل جائیں گے کہ آج پیپلز پارٹی بھٹو صاحب کو چھوڑ دیں, اوملی کی بات کریں تو سندھ خطرے میں پڑ جاتا ہے. ذرا سوچئے, اگر KPK اور پنجاب میں عمران خان کی حکومت نہ ہو تو وہ تو 24 کلومیٹر کا ایک بے اختیار وزیر اعظم ہے, اور پھر اوپر سے NFC ایوارڈ 100 روپیہ عمران خان کو ملتا ہے, اس میں سے 58 وہ صوبوں کو دے دیتے ہیں, 42 میں قرضے بھی اتارو, اپنے خرچے بھی نکالو, دفاعی بجٹ بھی بناؤ اور بیٹھ کے بین بھی بجاؤ. تو کہنے کا مقصد یہ, اسے دیکھنے کی ضرورت ہے. انہوں نے سیف ہیون بنا لیے ہیں, انہوں نے اپنی سلطنتیں بنا لی ہیں, یہ لٹ مار کے ایک سلسلے ہیں, کوئی ان سے نہ پوچھے, کوئی ان سے نہ بات کرے, وفاق ایک سائیڈ پہ ایک بیوہ اماں کی طرح بیٹھا رہے. ٹھیک ہے,
आपका पॉइंट आ गया भट्टी साहब। और जब हम कोरोना की बात कर रहे हैं और सिंध हुकूमत की बात कर रहे हैं तो इस पर एक तस्वीर का दूसरा रुख भी सामने आया है और एक बड़ा सोशल मीडिया पे गर्दिश कर रही है ऑडियो वीडियो पैगाम, उससे मुतल्लिक हमने बात करनी है एक छोटी सी ब्रेक के बाद। ओवर द वीकेंड कुछ सोशल मीडिया पर ऑडियो वीडियो टेप्स गर्दिश कर रही हैं जिसमें कुछ सिंध हुकूमत पर इल्ज़ाम लगाए गए हैं ताजरों और सनतकारों की जानिब से। कहा जा रहा है कि जी जो लॉकडाउन की वजह से दुकानें बंद करवाई जा रही हैं उसको खोलने के लिए भत्ता मांगा जा रहा है। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह के मुशीर बराए कानून बैरिस्टर मुर्तज़ा वहाब ने FIA को सिंध हुकूमत के खिलाफ सोशल मीडिया पर इस मुहिम पर ख़त लिख कर कानूनी कार्रवाई का मुतालबा किया है। सिंध हुकूमत के तर्जुमान और मुशीर कानून मुर्तज़ा वहाब ने FIA को खत में लिखा है कि सिंध हुकूमत के खिलाफ गुमराहकुन ऑडियो और वीडियो टेप फैलाई गई जिसमें सनतकारों और ताजिरों से रिश्वत तलबी का इल्ज़ाम लगाया गया। उन्होंने मजीद कहा कि सोशल मीडिया पर 2 जाली ऑडियो टेप्स वायरल की गई जबकि तहरीक इंसाफ के रहनुमा हलीम आदिल शेख ने भी जाली ऑडियो सोशल मीडिया पर शेयर की। तहम ताजिर और सनतकारों ने बेबुनियाद इल्ज़ामात की खुद तरदीद की है। ख़त के मतन के मुताबिक सिंध हुकूमत के खिलाफ मन घड़त मुहिम चलाई गई जिसका मकसद सिंध हुकूमत को मुतज़लज़ल करना है। उन्होंने जाली ऑडियो वायरल होने के मामले के खिलाफ कार्रवाई का मुतालबा करते हुए कहा है कि जाली ऑडियो फैलाने वालों के खिलाफ एक्शन लिया जाए। इस तमाम तर मामले पर हमारा सवाल कुछ यूँ है कि मुर्तज़ा वहाब का कहना कि सिंध हुकूमत के खिलाफ गुमराहकुन ऑडियो और वीडियो टेप फैलाई गई जिसमें सनतकारों और ताजिरों से रिश्वत लेने का इल्ज़ाम लगाया गया, क्या इस मामले पर गैर जानिबदाराना तहकीकात की जानी चाहिए, हाँ या ना के ऑप्शन है हमारे पैनलिस्ट के पास। मज़हर अब्बास साहब, आप बड़ी इंसाइट रखते हैं सिंध के मामलों पर, आपको क्या लगता है क्या ये जो इल्ज़ामात लगाए गए हैं इनमें कोई वज़न भी है? देखिए, पहली चीज़ तो ये कि तहकीकात होनी चाहिए, इसमें तो कोई शक नहीं है। आपने आखिर FIA के पास ये पावर्स हैं कि वो तहकीकात कर सकती है और मुलज़िमों को पकड़ भी सकती है। जब वो इतने सारे जर्नलिस्टों को गिरफ़्तार कर सकती है इस तरह की चीज़ों के मामले में, माजी में होता रहा है, पिछले 1-1.5 साल में काफ़ी जर्नलिस्ट पकड़े गए हैं, मुकदमात दर्ज हुए हैं, तो FIA को बिल्कुल FIA के साइबर विंग को इसमें एक्टिव भी लेना चाहिए, पता चले कि किस हद तक ये इल्ज़ामात दुरुस्त हैं गलत हैं उसमें, क्योंकि इसके बगैर आप सोशल मीडिया पे की हुई बातें जब हम मेन स्ट्रीम मीडिया पे डिस्कस करते हैं तो उसकी सबसे बड़ी प्रॉब्लम यही होती है। सोशल मीडिया अनएडिटेड मीडिया होता है, वहाँ आपको नहीं पता कि कौन उस चीज़ को शेयर कर रहा है, कौन इस चीज़ को पोस्ट कर रहा है, चीज़ें आती हैं सोशल मीडिया पर जांच पड़ताल का कोई मैकेनिज्म नहीं है, तो FIA को, ठीक है, न्याजी साहब FIA को टेकअप करना चाहिए। न्याजी साहब, आपको क्या लगता है? लेकिन ये सवाल का जवाब तो मुझे नहीं पता करेंगे या नहीं करेंगे, लेकिन वो करना चाहिए। लेकिन मैं चूंकि पिछला क्वेश्चन बड़ा इंपॉर्टेंट है, 2 सिर्फ फिक्र जरूर कहूँगा कि देखा ये असल दर्द ज़हर जो है NFC अवार्ड के ऊपर बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और ये आइन को पामाल जो कर चुके हैं। 4वीं तरमीम जो 18वीं तरमीम में जो सूबों का शेयर था वो तो 3-4 साल से दे ही नहीं रहे, तो ये किस बात की बात करते हैं कि जी NFC अवार्ड, उसकी तो पामाली ये कर चुके हैं। उनको दर्द है NFC अवार्ड का, उसी वजह से सूबे आज डेवलपमेंट हुई है कुछ पिछले 5-7 सालों में, तो ये 18वीं तरमीम की वजह से हुई है। और खुदा के वास्ते अब सूबे डेवलप होने थे, लोकल बॉडी से बेड़ा गर्क करके रख दिया, पामाल करके रख दिया। ठीक है, आपका पॉइंट आ गया हसन निसार साहब। लेकिन एक पॉइंट ऑफ व्यू ये भी है कि आम आदमी के पास या आम दुकानदार ताजिर जिसने कोई शिकायत है उसको वो कहाँ जाए, पर सोशल मीडिया उसके पास सबसे इफेक्टिव जरिया है, वो चला जाता है। इस बात को छोड़ें, इररिलेवेंट है ये सवाल से, बराह सवाल ये है कि भाई तहकीकात हो भी गई तो क्या होगा, और खातिर जमा रखें, अगर आप सच्चे हैं तो वक्त खुद ही फैसला कर देगा। वो कुत्ते और काफले वाला बड़ा मशहूर एक मुहावरा है, उसको याद रखें, रिलैक्स करें, क्या तहकीकात होनी है और क्या नतीजे निकलने हैं इसके, ठीक है, पेचीदा सा मामला है, वो रिलैक्स करें, अगर सच्चे हैं तो ठीक है, कोई इशू नहीं है। रीमा, आपको क्या लगता है? हसन निसार साहब कहते हैं कि अगर सच्चे हैं तो रिलैक्स करें, कोई मसला नहीं है। अगर सच है तो, लेकिन जो उन्होंने अपने लेटर में वजाहत की है उसमें तो ऐसा लगता है कि ये जो वीडियो सर्कुलेट हो रही हैं ये फेक हैं और ये प्रोपेगेंडा के तहत सिंध हुकूमत को बदनाम करने के लिए सर्कुलेट हो रही हैं। लेकिन जो आपका सवाल है, मेरा नहीं ख्याल कुछ एक्शन होगा, क्योंकि FIA का जो प्रिवेंशन ऑफ इलेक्ट्रॉनिक क्राइम्स एक्ट है उसके तहत एक रिकॉर्ड है। वो आवाज़ें जो हुकूमत को क्रिटिसाइज करती हैं, कुछ और सेक्युलर इंस्टीट्यूशंस को क्रिटिसाइज करती हैं, उनके खिलाफ कार्रवाई होती है, और जो हुकूमत वक्त का साथ देती हैं, उन्हीं का प्रोपेगेंडा आगे करती हैं, उनके खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं होती। तो अगर ये सब जो आ रहा है सोशल मीडिया पे ये फेक भी है, तो तब भी मेरा नहीं ख्याल होनी चाहिए कार्रवाई, लेकिन मेरा नहीं ख्याल है। आपको नहीं लगता होगी? बाबर सत्तार साहब, आपको क्या लगता है?
ایک دفعہ ایک ٹائم تھا کہ سپریم کورٹ کے کچھ ججز جو تھے وہ کچھ حساس ایشوز پہ بات کر رہے تھے، تو ریڈ زون کے اندر پوسٹر لگ گئے تھے ججز کے سامنے، سپریم کورٹ کے سامنے بھی پوسٹر لگ گیا، انہوں نے سب کو بلایا، انہوں نے کہا تحقیق کریں. تو پنڈی سے کوئی انہوں نے بنی سے ایک بیچارے پینٹر کو پکڑ لیا، کوئی 22-25 سال کا تھا، انہوں نے کہا جی اس نے کیمپین کی تھی. تو اس طرح کی چیزیں سامنے آئیں گی. یہ سندھ گورنمنٹ کو بھی پتا ہے، وہ بھی ڈیٹر کرنے کے لیے کر رہے ہیں. جو لوگ یہ فیک کیمپین چلا رہے ہیں انہیں ڈیٹر کرنے کے لیے یہ خط لکھا گیا ہے، اس پہ کچھ نہیں ہوگا. ٹھیک ہے. ارشاد بھٹی صاحب، یہ جو ٹیپ ہے میں نے بھی سنی ہے جس میں عجیب و غریب طریقے سے وہ کہہ رہا ہے تاجر کے کسی کا نام ہے لیا جا رہا ہے کہ کاروبار اگر کھولنا ہے تو فنڈز دیں، فنڈز دینے ہیں تو اوپن چیک دیں، اوپن چیک دیں تو سی ایم ہاؤس آئیں. یہ اس سے پہلے جو وفاق اور سندھ کی گولہ بارود ہے، ایک دوسرے کے ساتھ جو لڑائیاں ہیں اور اس کے بعد ہے کچھ بھی نہیں ہونا. موجودہ جو پولرائزڈ حالات ہیں اس کے اوپر جو ایف آئی اے کے سائبر کرائمز ہیں، اس کے بعد جو ہماری قانون میں چور دروازے ہیں، پہلے تو تحقیقات ہوں گی نہیں، یہ اس کو ایک سیاسی پوائنٹ آف ویو سمجھا جائے گا، اور اگر تحقیقات ہو گئیں تو کسی کو کوئی سزا نہیں ملے گی. یہ سوشل میڈیا اب اتنا الحمدللہ جوان ہو چکا ہے کہ اب اپنے جو آج انجوائے کر رہے ہیں وہ کل بے عزتی کروائیں گے، جو آج بے عزتی کر رہے ہیں وہ کل انجوائے کریں گے. ٹھیک ہے. لیکن مزید صاحب کہیں پر تو کوئی پکڑ ہونی چاہیے. سوشل میڈیا ہے لیکن مادر پدر آزاد تو نہیں ہے نا ہر کوئی یہاں پر ایسے اٹھ کے الزام لگا دے. نہیں، وہی جس طرح ابھی ریما بھی کہہ رہی تھیں، بابر ستار بھی کہہ رہے تھے، بالکل نہیں ہے مادر پدر آزاد، لیکن وہ صرف وہاں اپلائی ہوتی ہیں چیزیں، اور یہ قانون وہاں اپلائی ہوتے ہیں جہاں کسی بھی حکومت کے خلاف کوئی کام ہو رہا ہوتا ہے. اس میں آپ پکڑ بھی لیتے ہیں، کیس بھی رجسٹرڈ کر لیتے ہیں، اور کوئی پچھلے 1-1.5 سال میں کوئی 12 کے قریب جرنلسٹوں کے خلاف کیس رجسٹرڈ ہوئے. کچھ جرنلسٹوں کو گرفتار بھی کیا گیا، ہتھکڑی باندھ کے عدالت بھی پیش کیا گیا، لیکن ایف آئی اے پروو نہیں کر سکی. اور وہ سارے کیسز کو اگر اکٹھا کریں، وہ سارے کیسز وہ تھے جس میں حکومت کے خلاف تنقید کی گئی تھی. کوئی ایک کیس ایسا نہیں ہے کہ جو جب اس طرح کے کیسز میں جہاں بالکل دوسری طرف بات ہوئی ہو، جہاں اپوزیشن نے کوئی لیٹر بھیجا ہو یا کمپلینٹ کی ہو، اس پہ کوئی کارروائی ہوئی ہو. تو اب یہ بڑا ٹیسٹ ہے ایف آئی اے کا، ان کا سائبر کرائم ونگ کا، کہ اگر مرتضیٰ وہاب صاحب نے درخواست بھیجی ہے، ان کو ریسیو ہوئی ہے، اور بعدی نظر میں یہ ویڈیو فیک نظر آتی ہے، تو پھر ان لوگوں کو پکڑنا کوئی مشکل کام نہیں ہے اگر ایف آئی اے چاہے. لیکن کیا ایسا ہوگا؟ میں باقی ساتھیوں سے متفق ہوں کہ ایسا نہیں ہوگا، کیونکہ ایسا ماضی کا ریکارڈ جو ہے وہ یہ بتاتا ہے کہ 2016 کے بعد جب سے یہ ایکٹ آیا ہے، اس میں جو کارروائیاں ہوئی ہیں وہ ون سائیڈڈ ہوئی ہیں. ٹھیک ہے. مطلب سبھی کو، ہمارے تجزیہ کاروں کو یہ لگتا ہے کہ آلدو کمپلین تو رجسٹر کروا دی گئی ہے لیکن شاید اس کو ٹیک اپ نہ کیا جائے. مظہر عباس صاحب کہتے ہیں بہت بڑا سوالیہ نشان ہے، ٹیسٹ کیس ہے ایف آئی اے کے لیے. یہاں پر ہمارے پروگرام کا وقت ختم ہوتا ہے. کل آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی. فیڈ بیک ضرور شیئر کیجیے گا. اللہ حافظ.